बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुनैद उक़बा एक बड़ा नाम, और हमेशा से सोचा था कि जब उनके साथ गुफ्तगू होगी तो कुछ उनके बारे में बातचीत होगी कि वो क्या सोच रहे हैं, क्या उनके मामलात होने वाले हैं और किस तरह की उनकी एनर्जी है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आपका शुक्रिया, आप आए। वेलकम जनाब। और देखें, यहाँ पे कुछ मैं अपनी एक्सपर्टीज की तरफ आऊंगा जी जरूर, आपके साथ। मुझे बड़ा इश्तियाक है। एक पहला प्रोग्राम आपके साथ वो तो हमने बड़ी धुआंधार किस्म की गुफ्तगू की थी। तो अच्छा जनाब, अगर मैं आपका न्यूमरोलॉजी से इल्मुल अदाद से नाम लूँ ना, तो जुनैद इकबाल का जो अदद बनता है वो है 3 का अदद। अच्छा। जिसे मैं जुपिटर से दलालत करता हूँ। ठीक। अच्छा, 3 के अदद की खासियत, मिसाल के तौर पर आपके बारे में बात करूं तो आपने हमेशा अपने खानदान, अपने दोस्त अहबाब में से हमेशा मुनफरद रहने की ही कोशिश की होगी, और आप हर किसी से एक यकता और अलग पर्सनैलिटी के मालिक नजर आते हैं। वेरी राइट, वेरी राइट। अब आपकी एक बड़ी अजीब सी बात है, आप जिस बात की जिद कर लें आप छोड़ते हैं। तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि आप जिद्दी हैं लेकिन हक बात है। वाह वाह, माशाल्लाह। क्या लगता है आपको? देखें, आपने ये जो बात की है ना कि जिद्दी नहीं, आपने बात की जो बात शुरू कर लें तो नहीं छोड़ते। हाँ। इसमें कतन कोई शक नहीं है। प्रोजेक्ट पे ले लें, बिजनेस के हवाले से ले लें कि मैंने कुछ चीजें शुरू की और मैंने वो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे पहुंच जाता हूँ बड़ी जल्दी कि अब यहाँ से ना पीछे मुड़ के जाना तो दूर की बात, देखना भी नहीं पीछे मुड़ के, ना आगे बढ़ना है, वे फॉरवर्ड। और मौजूदा जो सूरत हाल है बहुत ही, ये पिछले दिनों आपको पता है, ये साल 2 साल में जो एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी रही, वैसे भी मुआशरे में आपको पता ही है सारा कुछ जो होता है, लेकिन मैंने पीछे नहीं हटा हूं। मैं बेशक भले से सुस्त रवि के साथ मैं चलता ही गया हूं आहिस्ता आहिस्ता, बेशक टॉर्टाइज पेस थी, लेकिन वो है, ये बिल्कुल आपकी बात सही है। अच्छा, एक और चीज मैं समझता हूँ कि आप दुनिया को, रूहानियत तो अपनी जगह, आप माता परस्ती में बड़ा बिलीव रखते हैं। आप कहते हैं अगर आप मेहनत करोगे तो आपको रिवार्ड मिलेगा। जी ठीक है जी, बिल्कुल 16 आने बिल्कुल 100% सही है कि आप कुछ डिग आउट करें, कुछ अंदर से निकलेगा, तो डिग आउट करना बहुत जरूरी है। अगर आप माशाल्लाह अपना बिजनेस जॉब की अगर आप ये ना करते तो मुझे लगता है कि आप आर्मी में होते। आर्मी में होता है, क्योंकि आपकी सोच जो है वो बड़ी अपने मामला से मुतल्लिक़ शिद्दत पसंदाना हो जाती है कि अगर मैंने ये फैसला कर लिया है और इसको मैं कामयाब करना चाहता हूँ तो वो कामयाब होती है। तो ये जो सोच है ये एक बड़ी खास लोगों की होती है कि मैंने ये प्रोजेक्ट पकड़ लिया है, ये प्रोजेक्ट मैं करूंगा, और वो कर लेते हैं आप। तो ये फौजियों का काम होता है कि जो काम पकड़ते हैं तोड़ निभाते हैं। मगर मैं एक सोच का, एक उस चीज का एंगल लेके आ रहा हूँ कि क्योंकि आप भी जिंदगी में जिस काम को आपने शुरू किया है उसके लिए आपने दिन रात एक किया और कामयाब हो गए। ये बात ठीक है, लेकिन पता नहीं क्यों कभी भी मेरे दाऊद साहब मेरे जहन में ये मिलिट्री का वो आया नहीं कभी। ऑल्दो मैं उसको क्या अगर शाबे दे रहा हूं, हाँ, कि उस तरह का अपनी उस तरह की सोच ठीक थी, वो बात बिल्कुल आपकी 100% सही है। लेकिन आपने कहा ना कि अगर आप ये ना करते तो आप उधर होते। उधर का मतलब ये मैंने मुशाबे किया है कि फौजी जो है कवानीन, यानी कि ये कह लें कि आपने अपनी जिंदगी में जो कानून बनाए हैं ना, वो कानून ऐसे ही हैं कि पत्थर पे लकीर। चलें ये बात कर लें। हाँ जी, वो फिर मैं उसको पॉइंट ऑफ प्रेस्टीज भी बनाता हूँ। मैं थोड़ा सा चलें बताऊं, इसी को अनफोल्ड करता हूं जो आपने भी गुफ्तगू की है, जो फरमाया आपने कि मैं जब कोई चीज का तहिया करता हूं तो फिर मैं उसको सबसे पहले तो एक्सेप्ट करता हूं विद ऑल प्रॉज एंड कॉन्स। उसमें बहुत सारी बुराइयां भी, चूंकि मैंने डिसाइड कर लिया है, ये अंदर से एक कीड़ा भी होता है बास लोगों में ना, गलत होता है वैसे ही कीड़ा, लेकिन मेरे अंदर है। फिर उसकी तमाम तर डीमेरिट्स को भी मैंने चूंकि एक्सेप्ट किया होता है, तो मैं पीछे नहीं हटता हूँ। तनकीद होती है, सबसे पहली तनकीद मेरे घर से होती है, मेरे बच्चे या मेरी बेगम, कि ये नहीं, तो मैं भी सुनता हूँ। मतलब सर खानदान में तो आपका, क्योंकि आपका नाम नजर आता है मुझे, क्योंकि जब आप कहीं बात करते हैं, अगर आपको कोई शोबा पसंद ना आए, जगह पसंद ना आए, तो आप हर कीमत पे छोड़ देते हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही। आप अगर आपको कंफर्टेबल नहीं है, चाहे आप घर के मामलात हैं, चाहे आप बिजनेस के मामलात हैं, चाहे जॉब के मामलात हैं, कहीं भी यहाँ पे आप कंफर्टेबल नहीं है, आप वहां से स्किप कर जाते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है। देखें, एक जो कंफर्ट होता है ना माइंड का, वो मैं अगर थोड़ा सा भी आउट ऑफ डाउट भी आ जाए ना मुझे कि यार यहाँ पे ना टॉक्सिटी है, टॉक्सिक लोग हैं, थोड़ा सा मामला है इस तरह का, तो आई नॉर्मली स्टेप बैक। आपने बिल्कुल सही फरमाया है
میں بات کر رہا ہوں کہ بزنس کی when you embark upon certain projects ایک بزنس کے طور پہ تو اس کی جو وہاں پہ نا تلخیاں بھی ہوتی ہیں سختیاں بھی ہوتی ہیں تو میں ان کو دل پہ بھی لگاتا ہوں اور میں بڑا ہاتھی کے کھور والا بندہ کھوری ہوں میں بندہ اچھا پتر کوئی گل مجھے کئی لوگ کہتے تو کہہ دو نا منہ پہ کہہ دو میں کہتا ہوں نہیں منہ پہ کہہ دیا عشق کہہ کے کیتا تے کی کیتا میرا مطلب کہ تن میں دس دیا نو I keep those things very closer to my heart میں اپنے دل میں رکھتا ہوں کہ کل کلاں کو جب میں کوئی چیز بنوں گا میں نے کوئی ونڈکٹیو نہیں ہونا لیکن صرف میں اس کی طرف ایک دیکھنا میرے پیسے پورے ہو جائیں گے لے داؤد صاحب تسی مینوں ڈس آنر کیتا سی ڈسگریس کیتا سی نا کوئی گل نہیں دیکھ لو اللہ نے مجھے چونکہ میں نے صبر کیا میں آج یہ ایک چیز بن گیا ہوں تو یہ ایک سوچ ہے میری میں آپ کے ہاتھ کی لائنیں اگر دیکھنا چاہوں تو یہاں پہ صورتحال اگر اچھا کمال بات یہ ہے کہ یہ ساری باتوں کے ہونے کے باوجود آپ دلی طور پہ بڑے نرم ایسے بالکل یعنی کہ چہرے سے فیس سے لگتا ہے کہ آپ اصولوں کے بڑے پکے ہیں مگر اندر سے آپ اتنے نرم ہیں کہ اگر کسی سے کوئی زیادتی ہو جائے کوئی بات ہو جائے تو آپ بعد میں آپ کو فیلنگ آتی ہے یار غلط ہو گیا یہ بات بالکل ٹھیک ہے ایسا ہی ہے کیونکہ وہ بات نرم خو ہوں میں بنیادی طور پر اور جب بھی ہاتھ کسی کو دکھایا سب سے پہلے کسی نے میرا ہاتھ پکڑ کے کہا یار بڑا کڑیاں ورگا ہاتھ ہے تھوڑا تو اس میں بھی وہ ہے کہ میرا نرم ہے نرم گداز جیسے ہوتا ہے تو میں بائی نیچر بڑا سافٹ ہارٹیڈ سافٹ آدمی ہوں اور جہاں پہ ناہمواریاں دیکھتا ہوں مجھے اوائل عمری میں آپ نے مشکلیں دیکھی شروع کے معاملات میں شروع کی زندگی میں نا آپ کو کچھ ایسے معاملات گزرے ہیں جو کہ آپ کے لیے ذرا تکلیف دیتے ہیں آپ نے مگر ایک کمال بات یہ ہے کہ زندگی کی ہر سٹیج پہ آپ کو سپورٹ رہی ہے کیونکہ آپ کی سپورٹنگ لائن بڑی زبردست موجود ہے جتنے بڑے بھی طوفان آئے ہیں آپ کے ساتھ آپ نے تمام طوفانوں کا مقابلہ کیا اور اللہ نے آپ کی مدد کی ہے جی ماشاءاللہ شروع سے لے کے الحمدللہ یہ بڑی کمال بات رہی ہے کہ جب بھی آپ نے زندگی میں مشکل دیکھی آپ کی مشکلیں حل میرے ساتھ سپورٹ بھی رہی ہے سپورٹنگ لائن آپ کی بڑی زبردست اور یہ ابھی اینڈ تک جا رہی ہے اچھا کمال بات یہ ہے کہ آپ کے ہاتھ میں مثلث صغیر ہے جس کے ہاتھ میں مثلث صغیر ہوتی ہے وہ بندہ روحانیت میں بڑا شغف رکھتا ہے آپ کا بزرگوں کی ساتھ لگاؤ روحانیت سے لگاؤ بھی ہے آپ اس معاملے کو بھی نہیں چھوڑتے جی بالکل ایسے ہی ہے کیونکہ میں اولڈ سکول سے میرا تعلق ہے اور میں جیسے ہمارے شاید پریویس ایک سیٹنگ میں بات ہو رہی تھی تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ جو بزرگ ہیں جو بڑا ہے ویسے تو بزرگی کا تعلق عمر سے ہوتا ہی نہیں ہوتا لیکن بزرگ ہوتا ہے تو میرا بڑا احترام ہے میں سمجھتا ہوں جس بندے کو علم سے علم کی فوقیت ہوتی ہے ایج کی تو ہوتی ہے تو میں تو وہ جو ہمارے جو بزرگ ہیں ہمارے ویسے جو بڑے ہیں میں بڑا ان کی ریسپیکٹ کرتا ہوں بڑا ریورنس بھی ہے میرے دل میں اور میں ان کی پراپر جتنا کرنا اگر آپ انویسٹمنٹ باہر کے ملک کریں تو آپ کو وہاں سے بھی پیسہ آ سکتا ہے اچھا جی کیونکہ یہاں پہ آپ کے ہاتھ پہ آؤٹ آف کنٹری سے پیسہ آتا ہوا نظر آتا ہے واہ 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 چلے میں اس بات کو آپ کو تھوڑا سا بتا دوں اب یہ ہے نا کہ باتیں باز نہیں کرنے والی ہیں ایویں کوئی ایف ڈی آر والے نا میرے پیچھے لگ جائے دوست آپ بھی لگ جاتے ہیں اچھا پیسے آنا دیکھیں ہمارا جو ایک پروجیکٹ ہے نئے راستے میں نے آپ سے ذکر کیا تھا یہ یوٹیوب کا ایک ساتھ یوٹیوب نے پورا سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ ہے اور اللہ کا بڑا شکر ہے میری اتنی اوقات نہیں تھی جتنے مجھے پتہ نہیں کہاں سے ویوز آئے ہیں کچھ ہمارے اس میں مطلب آپ نے سنا ہے نا لوگ کہتے ہیں جی لاکھوں میں ویوز ہیں کسی کہتے ہیں جی ملینز میں ویوز ہیں تو میرا خیال ہے کروڑوں میں نہیں کسی نے کہا ہوگا یہ بہت کم ہے جن کو کروڑوں میں ویوز آتے ہیں میری ایک اس میں ویڈیو ایسی ہے جس میں 1,14,00,000 ویوز سر 3 آپ کا عدد ہے جوپیٹر 3 میڈیا کا عدد ہے آپ کو پیسہ ہی میڈیا سے آنا ہے تو میں یاد رکھیے گا مجھے وہ مکمل کیجیے کیونکہ وہ آپ کی بات کی مطلب تصدیق کر رہی ہے یہ بات میری بات جو ہے کہ ہم نے ایک پروجیکٹ شروع کیا یو کے سے تو باہر سے پیسہ آنا ہے پیسہ یہاں اسی پلیٹ فارم جو نئے راستے ہے یہ چونکہ یہ مانیٹائزڈ ہے ہمارا اکاؤنٹ الحمدللہ اس میں میرے سٹاف نے بڑی محنت کی ہے دن رات تو یہ پیسے اب آنے شروع ہوئے ہیں تو اب میں بالکل برملا مجھے کہنا پڑ رہا ہے دوستو کیونکہ بھائی صاحب نے نہ صرف اگلوایا ہے بلکہ وہ میرے پاس آئے گاٹ آل دا گڈ ریزنز کہ ان کو میں سیکنڈ کروں کیونکہ انہوں نے جو بات کی ہے پہلی دفعہ پہلے میں نے کسی سے یہ بات نہیں سنی انہوں نے اتنا فوکسڈ ہو کے بات کی کہ پیسہ استاد تیرا بارو آنا ہے تو وہ باہر سے پیسے آنے کے کچھ اسباب ہیں کچھ ریزنز ہیں بالکل آئی ایگری وتھ یو اور سر جن کے ہاتھ میں یہ مثلث صغیر ہوتی ہے آپ کوئی ایسا پروجیکٹ کرنا چاہتے ہیں پاکستان میں ان شہروں میں یہاں پہ غربت ہے جی کہ جس میں آپ سمجھتے ہیں آپ کے مائنڈ میں ایک چیز چل رہی ہے کہ میں مرنے کے بعد بھی وہاں سے مجھے کوئی فائدہ ملے یعنی کہ جس طرح کا ہو سکتا ہے مسجد بنا دینا کوئی مدرسہ حالانکہ آپ کا اتنا مذہبی رجحان نظر نہیں آتا مگر آپ یعنی کوئی ایسا
फलाही काम, जैसे मैं कह दूं कि आप किसी फलाही काम के बारे में सोच रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन बनाने के बारे में, कि जिसका फायदा बंदे को बाद में भी हो, क्या ऐसी बात है? मैं रूहानी तो हूँ, मैं बहुत स्पिरिचुअल, मैं नहीं कहता इतना स्पिरिचुअली एनलाइटेंड हूँ मैं, वो तो खैर बड़ी एक ऊपर वाली स्टेज होती है, लेकिन मैं कदम रखता हूँ, मुझे चीजें अट्रैक्ट करती हैं, मैं देखता हूँ। बाज दफा ऐसी चीजें कहते होते हैं ना कि दाऊद भाई के वो लोग कहते हैं क्लोज योर आईज सो दैट यू कैन सी, कि आंखें बंद करो ताकि तुम्हें कुछ नजर आए। नहीं, आप कुछ करना चाहते हैं ना, तो मैं वो नजर आती है मुझे, जब मैं आंखें बंद करता हूँ, मैं आगे फ्यूचर में अच्छा ये भी होगा, अल्लाह सुब्हानहू तआला की मदद रही तो ये भी होगा, और फलाह बहबूद पर ही वो होती है। अच्छा, दोस्ती कमाल की आपकी, यारों के यार हैं जी, जिन लोगों के साथ आपका ताल्लुक है उनके लिए आपने बड़े फायदे भी किए हैं। यहाँ पे नजर आ रहा है कि दोस्ती, और शुरू में कुछ प्रॉब्लम थी। अच्छा, यहाँ पे ये चीजें हाथ से मुतल्लिका बड़ी जबरदस्त है, आप प्रैक्टिकल हैं और अपनी कोशिश से आगे आप आए हैं, मेहनत को आपने शौहर बनाया। या मैं अक्सर यहाँ पे टैरो कार्ड मेरे पास पड़े हुए हैं, मैं आपकी करंट एनर्जी देखता हूँ कि जुनैद इकबाल साहब की इस वक्त मौजूदा करंट एनर्जी क्या नजर आती है। एक कार्ड से देखते हैं और दूसरे कार्ड में से एनर्जी क्या नजर आती है और तीसरे कार्ड से एनर्जी क्या नजर आती है। अच्छा, यहाँ पे मैं पहला कार्ड ये आपको दिखाई देता हूँ और जुनैद भाई को। जुनैद भाई, आपके पास इस वक्त कोई बिजनेस प्रपोजल आई हुई है जी, ठीक है, काम से मुतल्लिका, अच्छा, जिसके ऊपर आप काम करेंगे जी। सेकंड कार्ड में यह है कि अभी आप उसके ऊपर कोशिश कर रहे हैं, वर्किंग कर रहे हैं और पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं, और आपके माइंड में काफी चीजें चल रही हैं कि मैं करूं या ना करूं। ठीक है। अच्छा, थर्ड कार्ड की एनर्जी में ये प्रपोजल जो है ये आपको आउट ऑफ कंट्री से है और आपके पुराने लोगों से भी प्रपोजल है। तो यहाँ पे करंट सूरत में, करंट एनर्जी में यह है कि आप कुछ ऐसे मामला करने जा रहे हैं कि जो कि बहुत आप, अच्छा ये क्योंकि अब मैंने हाथ की लाइनों में वो एनर्जी देखी और वही एनर्जी आप देखेंगे यहाँ पे आउट ऑफ कंट्री की जी। यहाँ पे ये है कि ये मीडिया का कार्ड है, मीडिया से मुतल्लिका, और यहाँ पे ये है कि आपके पैसों से मुतल्लिका, इसके ऊपर आप वर्किंग कर रहे हैं। वेरी राइट। ये टैरो कार्ड की एनर्जी आपकी नजर आती है, आपकी गुफ्तगू और वो लाइंस के मुताबिक ये कार्ड्स की एनर्जी आपने देखी है जी, बिल्कुल। अच्छा, यहाँ पे मैं आपका मौजूदा बिजनेस या आपके पैसों से मुतल्लिका क्या मामला करंट चल रहे हैं, तो जुनैद भाई के मौजूदा जो है पैसों से मुतल्लिक क्या सूरत हाल चल रही है। तो इस वक्त आपके मुआशी मामला उस तरीके से नहीं है जिस तरीके से आप चाहते हैं, पैसों के मामले रुके हुए हैं, यानी कि उस तरह के मयूसी है थोड़ी सी, जिस तरह का आप आउटपुट पहले चाह रहे थे उस तरह का आउटपुट उस तरह नहीं है, यानी कि आपके जो प्रोजेक्ट जो चलना चाह रहे थे, अब यहाँ पे उन प्रोजेक्ट से मुतल्लिका बिजनेस पैसे की बात हो रही है, आप इतना सेटिस्फाई नजर नहीं आते। ठीक है, करंट सूरत हाल में पैसों से मुतल्लिका मुझे सेटिस्फेक्शन नजर नहीं आ रही, यहाँ पे वो जो रिजल्ट आपको चाहिए अभी नहीं नजर आ रहे, मगर क्या ये रिजल्ट पैसों से मुतल्लिका आगे नजर आएंगे? तो आगे तो नई शुरुआत होने जा रही है। अच्छा, ये कार्ड है नई शुरुआत का। अच्छा। यानी कि 2024 को देखें तो इस साल में, यानी कि पीछे 2 सालों में इन्होंने वो आउटपुट शायद ना हासिल किया हो, अब ये नई प्लानिंग, नई शुरुआत, नई बिगिनिंग, लेकिन हासिलीन मौजूद है, वो अभी भी रोकेंगे मामलात को, तो ये नई शुरुआत होने जा रही है। ठीक, कोई काम करने लगे हैं जिसकी इब्तिदा होगी, तो ये बिजनेस यानी कि आपका आगे बूस्ट कर रहा है, और ये ऑल ओवर दी वर्ल्ड ठीक यहाँ नजर आ रहा है, यानी कि आप कोई अपने व्लॉग्स बनाएंगे, पूरी दुनिया देखेगी। अच्छा, यहाँ पे आपका देखते हैं जी सेहत से मुतल्लिका मामला क्या नजर आते हैं, तो जुनैद इकबाल की सेहत के कार्ड क्या नजर आते हैं, तो जुनैद इकबाल साहब की सेहत से मुतल्लिका क्या मामला नजर आते हैं, तो मैं 3 कार्ड निकाल देता हूँ। अच्छा, आपको सर सबसे पहले कि आपको अपने माइंड को रेस्ट देना चाहिए, आपका दिमाग चलता रहता है। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये कार्ड है जनाब माइंड एनर्जी का, बहुत ज्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी, आप ओवर थिंकिंग करते हैं जिसकी वजह से आपकी माइंड को रेस्ट नहीं मिलता। दूसरा ये कि आपको, ये कार्ड है, आपको गुजरे हुए वक्त के बारे में नहीं सोचना चाहिए, आने वाले वक्त के ऊपर तवज्जो दें, नेगेटिविटी का शिकार ना हो, कुछ चीजें जो रुक गई थी उनको छोड़ें और आगे की तरफ बढ़ें। थर्ड ये है कि जब आप अपने जॉब, बिजनेस, कैरियर में लग जाएंगे तो ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। फौरन जो सफर क्या पेश आ सकते हैं, नहीं जुनैद भाई को आगे आने वाले मामलात में क्या आउट ऑफ कंट्री जा रहे हैं, तो आउट ऑफ कंट्री के बारे में सोच रहे हैं, मगर ये चाहते हैं कि मैं यहीं पे सेटल हूँ,
यहीं पे मेरी चीजें, ये मामला सेटल हो, प्रेशर पड़ जाता है जब ये, क्योंकि यहाँ पे इनको फैमिली से रिलेटेड मामला की वजह से बाहर का मामला डिस्टर्ब हो जाता है, क्योंकि अब ये अपनी फैमिली को वक्त देना चाहते हैं, अपने घर वालों को वक्त देना चाहते हैं, बाहर की बजाय ये चाह रहे हैं कि मैं यहीं पे सेटल करूं। दुरुस्त है विनय भाई, इन तमाम चीजों के बारे में एग्री, मैं बिल्कुल टोटली एग्री करता हूँ इनमें। और हाँ, मैं आई नॉर्मली लिव इन द पास्ट, वो जो होता है, फिर मैं समटाइम्स वो जिन जिन लोगों ने डिच किया होता है, डिचर्स भी होते हैं ना बेशुमार, उनको देखता हूँ, मैं थोड़ा सा डिसमोटिवेट भी होता हूँ कि यार कैसे मैं और हूँ, मैं इनके साथ ना, अभी हालिया भी ऐसे ही होता है कि मैं किसी के साथ चलता हूँ, मैं दाऊद भाई इंतहाई अच्छी नीयत के साथ, मैं लोगों को कहता हूँ कि मेरी जो ऐनक है ना अंदर, एक ऐनक है जो नजर नहीं आती, उसके शीशे इतने खूबसूरत है कि मुझे लोग बहुत खूबसूरत लगते हैं। ऐसे ही, और वैसे भी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने खूबसूरत तरीन एक चीज पैदा की है, खुद कहते हैं, तो बंदा बुरा तो हो नहीं सकता। तो बस, लेकिन वो लोग डिचर्स आ जाते हैं, मैं थोड़ा सा ऐसे बैकफुट पे जाता हूँ, लेकिन फिर मैं आगे बढ़ता हूँ, रुकना तो होता नहीं मैंने। तो हासदीन की बात की है कि ना, हासदीन भी होते रहते हैं बिल्कुल। अच्छा, वो आपको बात का अक्सर ख्वाब वगैरह आती है, आपको इशारा मिल जाता है कि यहाँ प्रॉब्लम है, या ख्वाब ना भी आए तो आपकी सिक्स सेंस बड़ी तेज है? हाँ, इसमें यह है कि ख्वाब, जैसे वो कहते हैं कि आंखें बंद करो कुछ नजर आता है, इस तरह बाज लोग जीते जागते भी ख्वाब देख रहे होते हैं। तो अब ख्वाब जो है, मुझे ख्वाब बड़े मुहिम से आते हैं, ब्लर सा होता है, मुझे ख्वाब की समझ ही नहीं आती। कभी मैं जो बाइडन से मिल रहा होता हूँ, लूडो खेल रहा होता हूँ, मतलब बिल्कुल बेतुकी सी चीजें, वो सिंबॉलिक भी, उसमें से सिंबलिज्म भी नहीं निकलता। अगर हम निकाल लेते हैं, नहीं, मैं ख्यालात में जो ख्वाबो ख्याल जो ख्याल है ना, आप डे ड्रीमिंग करते हैं सर, एक होता है सोते में ख्वाब देखना, नहीं वो तो नहीं, खुली आंखों से ख्वाब, खुली आंखों से, तो यही ना सिक्स सेंस से मैं कह रहा हूँ। मैं खुली आंखों से जो ख्वाब देखता हूँ, यकीन मानिए मैं बिल्कुल, इट गोज विदाउट सेइंग कि मुझे मेरा ये अल्लाह सुब्हानहू तआला है, मुझे बता देते हैं, मुझे पता लग जाता है कि यार इधर पैर नहीं रखना, ये गिल्ली जगह है, ये नुकसान होगा, और मैं लोगों पे बहुत अंधाधुंध यकीन करता हूँ, और वो बंदा, मुझे पता होता है ये नुकसान, लेकिन मैंने ये एनर्जी निकाली है तीनों कार्ड की, आपकी स्पिरिचुअल एनर्जी। अच्छा, यानी कि आपको हेल्प मिलती है, ये जो हेल्प है वो आप सोच से लेते हैं, आप कार्ड्स की एनर्जी से देख सकते हैं। वाह वाह, और ये आप सोच, फीलिंग करते हैं, इमेजिनेशन करते हैं, उससे लेते हैं। और थर्ड कार्ड में ये है कि आपको खबर मिल जाती है और उसका फायदा भी उठाते हैं। बिल्कुल मिल जाती है, ये चीज आपको फील हो जाती है, इंट्यूजन सी हो जाती है, यार ये अच्छा है, ये बुरा है। अच्छा जी, जुनैद भाई का आने वाला वक्त कैसा रहेगा 2024 से ऑनवर्ड? तीन कार्ड की एनर्जी से देखते हैं, प्रेडिक्शन करते हैं कि जी जुनैद भाई का टैरो कार्ड से आने वाला वक्त कैसा नजर आता है, तो जुनैद भाई का आने वाला वक्त कैसा नजर आता है। अच्छा, यहाँ पे यह है कि काफी चीजें आपकी शुरुआत नहीं हो रही है, काफी चीजें बेहतरी की तरफ चले जाएंगी, मामलात में बड़ी जबरदस्त मदद होगी, लेकिन अभी तक आपको समझ नहीं है कि ये कैसे होगी। ये भी मैं आपको कहूँगा, यानी कि अभी आपको नजर आता है कि सब कुछ ठीक होगा, मगर ये नहीं यकीन कैसे होगा, किस तरह होगा, इसका कोई अंदाजा नहीं। यानी कि ये पैटर्न आपके पास तय नहीं है कि कैसे होगा कैसे नहीं होगा। मगर थर्ड कार्ड में ये है कि अगर आप दो काम करेंगे, बेसिकली जुनैद भाई दो काम करेंगे, एक आप इन्वेस्टमेंट से मुतल्लिका काम करेंगे और एक आप मीडिया से मुतल्लिका काम करेंगे। और इन दोनों कामों में से जो आपका मीडिया से मुतल्लिका काम है, क्योंकि यहाँ पे दो का आदत है, वो है मीडिया से मुतल्लिका, तो आप मीडिया से फायदा उठाएंगे, मीडिया की एनर्जी आपकी बड़ी पॉजिटिव नजर आ रही है। तो यहाँ पे दो चीजें, यहाँ पे आप शायद कोई ऐसी जगह लें, या होनी चाहिए आपके पास जगह जो आपको रेंट दे, पैसा दे, ऐसी वो इनकम होगी जो आपकी सपोर्ट रहेगी। और दूसरा ये कि आप जो है वो जो आप मीडिया के ऊपर काम करेंगे और इसके ऊपर आप मजीद काम कर रहे हैं, और यही आपका जो है ये बढ़ेगा ये सिलसिला। तो इसके बारे में आप मुझे बताइए। जी बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि मेरी जो लाइन ऑफ एक्शन है वो मेरा मेजर एम्फेसिस मीडिया की जितनी भी हमारे पास इस वक्त काम है ना, उस हवाले से ही है। और मैं कभी सोचता भी हूँ कि हाँ, ये जैसे विद ईच पासिंग डे अल्लाह का शुक्र है, हमारी चीजें ऑप्टिमाइज हो रही हैं, हमारी चीजें बेहतरी की तरफ जा रही हैं। तातुल नहीं आया, कोई तातुल का शिकार कभी हुआ ही नहीं, एवर सिंस वी एम्बार्क्ड अपॉन इट, डे वन से अब तक। तो ये जो आपका सफर होगा, इसमें आपको किस तरह की मुश्किलात आ सकती हैं, वो आपको बता देते हैं कि किस तरह की मुश्किलात आ सकती हैं। तो इसमें मुश्किलात आपको सर इस तरह की आ सकती हैं कि एक तो आप अपने ऊपर ज्यादा बर्डन न डालें। अच्छा, ये उम्र नहीं है, बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां, आप इसको तकसीम करें, खुद बैठे काम करें और औरों को लगाएं, दूसरों को लगाएं। अच्छा, यहाँ पे रुक जाएं जरा लम्हे के लिए। मेरे अंदर बेपनाह एनर्जीज है,
ٹھیک ہے. میں یہ نہیں کہ وہ ایسے بعض لوگ سمجھتے ہیں نا کہ وہ جی میں ہی ہوں. میں ہمیشہ آگے ڈیلیگیٹ بھی کرتا ہوں, لوگوں کو بھی چلاتا ہوں. میں نے ابھی پچھلے دنوں میں کسی جگہ پر گیا تو میں نے دیکھا کچھ لوگ اوائڈ کر رہے ہیں, شاید مجھے آگے نہ کسی کے ساتھ نہ جیسے کہ نمبر نہ ایکسچینج ہو جائیں. مجھے بڑا برا لگا, برا بھی عجیب لگا, زیادہ برا کیا لگنا تھا, عجیب یہ لگا کہ اتنا انسیکیورڈ ہے. حالانکہ میں جب ملتا ہوں دوستوں کو, یار یہ نمبر اپنے شیئر کرو بھائی, لیٹس جسٹ ڈو اٹ ٹوگیدر, یہ سارا مل کے ہم نے کرنا ہوتا ہے. تو میں تو آگے بڑھتا ہوں اس طرح, میں بہت انرجی, یہ انرجی آپ اتنی زیادہ ہے, یہ آپ کی صحت کو افیکٹ کرتی ہے سر. آپ اپنے آپ کو پھر وقت نہیں دے پاتے. کوئی بندہ تیار ہو جائے نا, میری بات سمجھے, میں جو آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں, آپ بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں, ذمہ داریاں ساری سر پہ اٹھائی ہیں خود آپ نے. جی جی بالکل. اور آگے جس کو تیار کرنا چاہتے ہیں اس کو تیار ہو جانا چاہیے. اسی لیے آپ کی صحت, آپ اسی لیے اکیلے پن کا شکار ہو جاتے ہیں, فیملی کو وقت نہیں دے پاتے. تو میں چاہتا ہوں کہ فیملی کو وقت دیں, اور یہ جو اتنی انرجی ہے یہ کسی اور طرف لگا لیں. سر آپ بتائیں کیسا سیشن رہا؟ نہیں بہت اچھا ہے, بہت زبردست. یہ ان کیمرہ ہی ہے نا ہماری گفتگو؟ ہاں جی. اچھا, مجھے ایک دم سے لگا جیسے دیکھیں کافی ساری, بلکہ میں تو سمجھتا ہوں میجورٹی جو آپ نے چیزیں کہی ہیں, ترتیب ان کی آگے پیچھے تھوڑی سی ایک دم ہوئی تھی, لیکن وہ میں سیمولیٹ کر لیتا ہوں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ کی کئی باتیں اس میں بالکل ایسے ہی ہے کہ حاسدین بھی ہوتے ہیں, ہر بندے کے ہوتے ہیں. حسد تو ہے نا, اس سے تو مطلب پناہ بھی مانگی گئی ہے, سورۃ فلق. تو میں تو خاص طور پہ ڈیلی یہ بڑا کرتا ہوں کہ یار چلو. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ میں ابھی ایک تو میں سفر سے نہیں گھبراتا. میرا پسندیدہ مشغلوں میں ایک مشغلہ بھی, میں آئی ڈونٹ ڈرائیو مائی سیلف. میں نے پیچھے بیٹھ جانا ہوتا ہے, کوئی ایک آدھ کافی پی لینی ہوتی ہے, بلیک کافی, کوئی سوٹا سگریٹ پی لینی ہوتی ہے. اب اس پر بھی کوئی تعزیرات نہ لگ جائیں کی بات. اچھا, لیکن سگریٹ, سادہ سگریٹ کی بات کر رہا ہوں. تو خیالوں میں اب اچھا, میں سوچتا ہوں بہت, مجھے سوچنا اچھا لگتا ہے کیونکہ میری مثبت سی سوچ ہوتی ہے. میں دوستوں کو, میں اپنی فیملی کے, اپنے بچوں کے بارے میں, اپنی لیزون کمیونیکیشنز کے بارے میں, اچھا یہ اگر ایسے ہو, یہ اگر احمد بندے کا پتر بن جائے تو میرے بڑے سارے معاملات کو اپنے اوپر اٹھا سکتا ہے. ارسل میں اگر تھوڑا سا آپ میچورٹی آ جائے, میرا بیٹا جو چھوٹا ہے, تو وہ بہت کچھ کر سکتا ہے. ارم کے پاس بڑا کچھ کرنے کو ہے. باقی جو دوسرے سٹاف ہیں, یہ تو کمپنی میں سوچے ہیں, تو پتہ چلتا ہے جناب 200 کلومیٹر میں نے طے کر لی ہے. اسلام آباد 400 کلومیٹر میں, زیادہ اسلام آباد آتا جاتا ہوں. تو وہی بات آ جائے گی ہمت کی کہ میں جا کے, میں نے کبھی دوست میرے ساتھ جاتے ہیں تو میں کہتا ہوں چلو یار کام ہو گیا, واپس بھی جانا ہے, ٹھہرنا نہیں یہاں پہ. میں کہتا ہوں نہیں یار, اپنے گھر جا کے وہ جو آپ کا تکیہ ہے نا, مجھے تو نیند ہی میرے اس تکیے پہ آتی ہے, تو میں نے تو بھائی واپس جانا ہے. تو میں ایک دن گیا, واپس آیا, میں اپنی بیگم کو کہہ رہا تھا, کہتے تھک گئے ہوں گے. میں کہ یقین کرو, مجھے ابھی کو بلاوا آ جائے نا, تو میں صرف تمہیں یہ کہنا ہے کہ کسی کے ہاتھ میں ایک چائے بھیج دو, ایک چائے پی کے میں پھر ٹر پینا. تو مجھے بعض دوست مذاق میں کہتے ہیں کہ تم نیازی کوچ پہ تو نہیں چلتے رہے ہو بسوں پہ, کہ اتنا آنا جانا تیرا. سو یہ تو ہے انر انرجیز کی. مجھے نہ کھانے پینے کا وہ ہے, بندے کے اندر وہ ہوتا ہے نا کہ یار بس کھانا مل جائے, جو مل جائے, نہ ملے تو کوئی بات نہیں, مل جائے تو اچھا سادہ سا ہو, بس پیٹ بھرنے کے لیے. مجھے کبھی اس نے اٹریکٹ نہیں کیا, نہیں تو اللہ تعالیٰ نے اس میں خوشبو میں, اس کی سائٹ میں بڑا کچھ رکھا ہے نا, تو دیکھ کے تو آپ بڑا ہو جاتے ہیں, موو ہو جاتے ہیں. میرے لیے لگژریز ہی نہیں. دیکھیں یہاں پہ میں نے ایک ہی آپ کی پرسنالٹی کے حوالے سے ایک کارڈ نکالا ہے, تو آپ ایک اپنی ذات میں بزرگانہ سوچ رکھتے ہیں. بہت کچھ سیکھ لیا آپ نے زندگی سے. ہاں جی, میں نے کچھ زیادہ ہی سیکھ لی ہے, اتنا سیکھنا نہیں چاہیے تھا. اب میں ایک کام کروں گا, ویسے میں آج کل سوچ بھی رہا ہوں, جو بڑا اہم ہے, یہ جو میں نے اینڈ کارڈ جو نکالا ہے نا, یہ بزرگانہ ہوئے یہ سب سے آج کی جو اہم, اس پہ اگر آپ کبھی وقت ملا تو ہم پورا پوڈ کاسٹ اس پہ کر سکتے ہیں, اس ایک کارڈ پہ. دیکھیں بات پتہ کیا ہوتی ہے, میں کبھی سوچتا ہوں, میں نے داؤد بھائی زندگی میں بہت چھوٹی عمر میں بہت بڑے بڑے جو جن ہیں نا, ان کو پڑھ لیے. مطلب جو نوبیل پرائز لوریٹ, اچھا جی نوبیل پرائز آخر ملا ہوگا تو کسی چیز پہ ملا ہوگا, لٹریچر میں خاص طور پہ, اردو لٹریچر میں بھی. اب دیکھیں 6ٹی 7ویں کلاس کا طالب علم راجہ گدھ نہیں پڑھتا, اس کے لیے نہیں ہوتی, یا اداس نسلیں عبداللہ حسین کا, ہم نے یہ پڑھ لی. گردش رنگے چمن, آگ کا دریا, اس وقت تو بندہ پڑھتا ہے. ٹارزن کی واپسی, بچوں کی دنیا, داستان امیر حمزہ, یہ وہ. لیکن میں نے اتنے بڑے بڑے لوگوں کو پڑھ لیا. اب جب میں تھوڑا سا بڑا ہوا, جب اس میں آیا, میچورٹی میں آیا, تو میرے اندر نا بڑا ایک انتشار ذہنی طور پر نا کہ یار یہ آپس میں گڈ میڈ ہو رہے ہیں چیزیں.
پھر میں نے کیا کیا, میں نے سب کو اپنے آپ کو ان ایجوکیٹ کیا, میں نے کہا نکالو اس سب کچھ. پھر میں نے دوبارہ پڑھا تو اس وقت اور مزہ آیا کہ یار اچھا یہ اس وقت پڑھ لیا, ہمیں ٹھڑک سا تھا کہ بڑوں کو دیکھتے ہوئے نا, اچھا کسی کے ہاتھ میں کتاب ہے علی پور کا علی, آپ بھی پڑھ لو یار, سمجھ آ نہیں رہی لیکن پڑھ لیا میں نے. اب آ کے میں سوچتا ہوں کہ ہارڈ ڈرائیو اتنی کو بھر گئی ہے کہ اس کو تھوڑا سا نا کلینسنگ کرنی چاہیے, اس کو تھوڑی فارمیٹنگ کر لیں, اس کی نکال دیں بہت ساری چیزیں, کیونکہ یہ جو کارڈ آپ نے یہ والا یہ بہت اہم ہے. وہ واقعی چونکہ بزرگی تو ہے کہ بزرگ تو بزرگ ہوتا ہے جو جس نے علم حاصل کر لیا, بہت ساری چیزیں کچھ پڑھ لیا تو اپنی ذات میں ایک بندہ جو ہے وہ اپنی ذات کا ہی مالک. جی بالکل, یہ بہت کیا کارڈ نکالا ہے آپ نے, زبردست. جنید اقبال صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ایک بڑی اچھی گپ شپ تھی اس حوالے سے, اور آپ کا شکریہ, آپ نے بھی ہمیں وقت دیا اور بلکہ برداشت کیا. برداشت نہیں, آپ کی محبت. تو امید ہے کہ آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا, ٹیرو کارڈ کی انرجی سے بھی, ہاتھوں کی لائنوں سے بھی. مگر ایک ایشو تھا وہ ابھی میں نے چیک نہیں کیا اسپرچل لائنوں کا, کہ اگر ہم روحانی طور پہ پڑھیں تو کیا صورتحال نظر آتی ہے, تو وہ اب انشاءاللہ موقع ملے گا تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی ہم پروگرام کریں گے. تو جنید بھائی آپ کا بہت شکریہ, کوئی پیغام دے دیں. اچھا جی, ابھی پیغام رہتا ہے ابھی اس پروگرام کا رہتا ہے. پروگرام کے حوالے سے یا جو آج کی گفتگو ہے, یا ویسے میں دے دیتا ہوں خاص طور پہ نوجوان نسل کو, کہ آنے والے دنوں کے معمار تو یہی ہیں, انہوں نے سنبھالنا ہے سارا کچھ. بالکل وہ یہ ہے کہ اپنے یہ نہ پتا آج کل ہو کیا رہا ہے, جو یوتھ ہے آج کل کا, اس نے اپنے بزرگوں کو ڈس اون کیا ہوا ہے. ایسے ہی نہیں, اچھا یہ تو ہم شروع سے, ابا جی تو ہم نہیں بتائے گا یار, اس ابے کو بتا رہا ہے کہ تو ہم نہیں پتا, جس نے انگلی پکڑ کے تجھے چلنا سکھایا, جو تمہارا مرشد ہے. مرشد کون ہوتا ہے؟ راستہ دکھانے والا. تو اس کو کہتے نہیں جی میرا مرشد تو سبز رنگ دا فراق پا کے تو کسی بورڈ تھلے بیٹھا ہے, وہ ہے میرا مرشد. مطلب یہ ہمیں تھوڑا سا ان پہ پراپرلی ان کے ساتھ بیٹھ کے, میرا تو بڑا پسندیدہ یہ ایک وہ ٹاپک ہے, شغل لگایا جائے, ان کو کہا جائے کہ یار تھوڑی سی ہم آنگی ہم پہ رکھو, ہمیں تم پہ بڑی امیدیں ہیں. آج کا یوتھ اس کے پاس جو ایک چیز کی کمی ہے, یہ آخری بات ہے, ایک چیز بہت بدرجہ اتم موجود ہے, جو موجود ہے دیٹ از کالڈ انفارمیشن. یہ آئی ٹی کا دور ہے, یہ جناب یہاں پہ آئی فون 16 آ گیا, اب میرا خیال ہے اب ترقی کر گئی. اب اس سے نیچے والا بھی کہتا ہے اس کا کوئی مسئلہ آ گیا تو جناب میرے بچے نے اٹھا کے تو ٹھیک کر دینا ہے, ٹیوٹوریل لے کے. گاڑی اگر بند ہو گیا, آج کل گاڑیاں بھی تو اس طرح کی آ رہی نا, زبردست ایگزوٹک گاڑیاں, تو انہوں نے اس کی مدد سے ٹھیک کر دینا, یعنی آئی ٹی اس کو صحیح مطلب اس میں کرتے ہیں. بٹ واٹ دے لیک از نالج. دیر از اے ڈفرنس بٹوین انفارمیشن اینڈ نالج. تو بچوں کو نالج بھی حاصل کریں. آپ کو کیا پتا نیپولین بوناپارٹ کون تھا, لیکن آپ سے یہ پوچھ لیا جائے کہ جناب یہ اس کا مدر بورڈ اڑ گیا ہے تو اس کو کیسے صحیح کرنا ہے, تو ایسی چیزوں میں آپ بہت زیادہ مشاغ ہوں گے, بڑے تیزیوں سے صحیح کر دیں گے. ہم سے تھوڑی سی ہم آنگی رکھیں, ہم اور کچھ نہیں, انفارمیشن تو نہیں دے سکتے, نالج ضرور دے سکتے ہیں. بالکل جی, اور تعلیم ہی جو ہے وہ بڑا زیور ہوتا ہے, مومن کا زیور بھی تعلیم ہے. آپ کا شکریہ, اپنے پروگرام میں ہمارے ساتھ رہے. حضرت آپ کا بھی شکریہ. اوکے جناب, ویلکم.